अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़ौज बहुत प्रोफेशनल थी, अदलिया आज़ाद थी, इलेक्शन कमीशन गैर जानबदार था, कौम खुददार थी और पाकिस्तान की फ़ौज की वजह से पाकिस्तान बचा हुआ था। पाकिस्तानी फ़ौज एक बाइंडिंग फोर्स थी। पाकिस्तानी फ़ौज दुनिया की एक मंजी हुई प्रोफेशनल फ़ौज थी। ISI दुनिया का एक बेहतरीन अदारा था और ये सब कुछ मौजूद था। लेकिन फिर क्या हुआ? ये चंद दिन की बात है, चंद हफ्ते पहले की बात है। ये सारा कुछ इस मुल्क के अंदर मौजूद था। यानी फ़ौज दुनिया का मंजा हुआ अदारा, ISI दुनिया की बेस्ट एजेंसी, इलेक्शन कमीशन गैर जानबदार और फ़ौज बड़ी प्रोफेशनल, और इस फ़ौज की वजह से ये मुल्क बचा हुआ था। लेकिन अचानक फ़ौज के अंदर मसले पैदा हो गए। इलेक्शन कमीशन इस्टेब्लिशमेंट का बंदा बन गया और फ़ौज और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो गैर जानबदार हो गई और न्यूट्रल, जो जिसका हमेशा से पाकिस्तान के अंदर सियासी लोगों से मुतालबा किया जाता रहा, इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो जाए, वो एक जानवर बन गए। ये सब कुछ क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ? ये वो सवाल है जो हर पाकिस्तानी जानना चाह रहा है। ये सिर्फ इमरान खान का मसला नहीं है। तमाम सियासी पार्टीज ने अपने अपने वक्त पे अपोजिशन के अंदर, हुकूमत के अंदर अलग अलग स्टॉन्स रखा। और ये बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ ना सिर्फ अलग अलग बयानिए हैं, ना सिर्फ अपने अपने शहीद हैं, ना सिर्फ अपने अपने गाजी हैं, बल्कि अब तो हर पार्टी की कोशिश हो रही है कि वो अपनी अपनी फ़ौज और अपने अपने रिटायर्ड फ़ौजी और अपने अपने गाजी और अपने अपने शहीद भी अलग से बना ले। और भाई ये नहीं हो सकता। खुदा के बंदो, ये फ़ौज लोगों के दिमागों में, दिलों में बसती है और एक एक घर के अंदर किसी जगह शहीद है, किसी जगह गाजी है। और ये फ़ौज वाकई एक बाइंडिंग फोर्स है। ये फ़ौज वाकई एक प्रोफेशनल फोर्स है। ये ISI वाकई एक ज़बरदस्त एजेंसी है। ये मैं नहीं कह रहा, ये पूरी दुनिया कह रही है। आप अगर नहीं भी कहेंगे तो दुनिया कहती रहेगी। लेकिन बेहतर ये है कि आप अपना भरम ना गंवाएं। आप अपनी ज़ाती पसंद नापसंद, ज़ाती लड़ाई, ज़ाती झगड़े, ज़ाती कदूरते, ज़ाती एक नफाक जो है एक दूसरे के साथ, उसमें जाने और अनजाने में इस्तेमाल मत हो। ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान की फ़ौज की ताकत अवाम है। अवाम को कंफ्यूज मत करें। फ़ौज के हवाले से ओपिनियन मेकिंग को तकसीम मत करें। इस तकसीम का नुकसान हम बहुत उठा चुके हैं। हम 80,000 के लगभग शहादतें दे चुके। हम गाजी हमारे हज़ारों गाजी जगह जगह मौजूद हैं। शहीद हर दूसरे घर के अंदर मौजूद है। ज़ख्मी मौजूद है। इस बेवाएँ मौजूद हैं और अरबों खरबों डॉलर हम इसमें गंवा चुके इस ओपिनियन मेकिंग को तकसीम करने के नतीजे में। उस वक्त भी बात होती थी, कुछ लोग कहते थे तालिबान गलत हैं, कुछ कहते थे ठीक है। पूरी कौम कंफ्यूज थी और नतीजा ये हुआ कि हमारे लोग शहीद होते रहे, मरते रहे, सिविलियन मरते रहे, सहाफ़ी मरते रहे, डॉक्टर मरते रहे, स्कॉलर्स मरते रहे, उलमा मरते रहे। कौन कौन शहीद नहीं हुआ? लेकिन फिर स्टेट ने फैसला किया, फिर ओपिनियन मेकिंग बेहतर हुई, फिर मीडिया ने रोल प्ले किया, फिर जो ग्लोरीफाई हम कर रहे थे उससे हम वापस आए। मीडिया ने रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा किया। तो आज भी उस वक्त की तरह फ़ौज के साथ खड़ा होने का वक्त है, क्योंकि जिस तरह इमरान खान साहब पहले कहा करते थे कि शाम को देखें, इराक को देखें, अफ़गानिस्तान को देखें, वहाँ पे मजबूत फ़ौज नहीं थी तो उनकी क्या हालत होगी। हमारी मजबूत फ़ौज है, ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, बहुत बड़ी नेमत है। तो भाई अब तो ज़्यादा शिद्दत से ज़रूरत है। अब तो पाकिस्तान के हालात उससे भी बुरे हैं। क्या अब फ़ौज की ज़रूरत नहीं है? अब पाकिस्तान के हालात बहुत अच्छे हो गए। अब किसी और फ़ौज को हमने मुल्क को ठेके पे दे दिया है। इसी फ़ौज ने इस मुल्क को बचाना है, इन्हीं एजेंसीज ने बचाना है। इनमें बड़ी कोताहियाँ, बड़ी गलतियाँ होंगी, लेकिन मेरे मुहाफ़िज़ यही है, इस मुल्क के मुहाफ़िज़ यही हैं। इन्होंने बचाना है इस मुल्क को। इनको खुदा के लिए मुतनाज़ मत करें, इस अदारे को मुतनाज़ मत करें। बाजवा साहब से अगर किसी को मसला है तो वो मिल बैठ के हल पहले भी होता रहा, अब भी हो सकता है, लेकिन
یہ مت کریں کہ واجو صاحب کی دشمنی میں ملک دشمنی اور ادارے کی دشمنی تک مت جائیں. یہ مت کریں، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے، ہم نے تاریخ سے سبق سیکھا کہ افغانستان جیسا ملک جہاں پہ جب ادارے تباہ ہوئے تو پھر نیٹو 50 ممالک کے ساتھ اربوں ڈالر لگا کر وہاں پہ فوج کے ادارے، پولیس کے ادارے کھڑا نہیں کر سکا، اور الٹیمیٹلی وہاں سے ناکام ہو کے واپس گیا، اور پاکستان کو ترلے منتیں کر کے وہاں سے جو لوگ آئے ہوئے تھے بڑی طاقتیں، ان کو نکلنا پڑا اور پاکستان نے ان کو ریسکیو کیا. تو پاکستان کی فوج آج اس خطے کے اندر جو پاکستان کے چیلنجز ہیں دفاعی حوالے سے، وہ چائنا، افغانستان یا کسی اور بارڈر سے ہوں، وہ رشیا سائڈ سے ہوں، ایران سے ہوں، افغانستان سے ہوں، انڈیا سے ہوں، کسی جگہ سے بھی، تو پاکستان کی فوج بھرپور طریقے سے اندرونی اور بیرونی محاذوں کے اوپر لڑ رہی ہے. فوج چمکی لڑائی لڑ رہی ہے، لیکن فوج پوری دنیا سے لڑ سکتی ہے، لیکن اپنے لوگوں اور اپنے عوام سے نہیں لڑ سکتی. یہ ہماری لیڈرشپ کو سمجھنا ہوگا. آج ایک لیڈر کہتا ہے فوج اچھی ہے، دوسرا کہتا ہے بری ہے، کل دوسرا کہتا ہے اچھی ہے. یہ تماشے آپ اپنے طور پہ لگائیں، اور فوج کو بھی چاہیے، فوج کے ادارے کو چاہیے کہ وہ ایک ڈیسیژن کرے کہ بھائی آپ ہمیں ڈسکس مت کریں. فوج ان ساری چیزوں سے ابو ہے. جس طرح کچھ چیزیں ڈسکس نہیں ہو سکتی، اس طرح فوج ہے، کچھ ادارے ڈسکس نہیں ہو سکتے. جس طرح آپ کے ماں کے اندر، والدہ کے اندر، والد کے اندر کوئی برائی ہوتی ہے تو آپ کو برا لگتا ہے، آپ ان کو ڈسکس نہیں کرتے. اسی طرح خدا کے لیے اس سرزمین کو، اس مٹی کو اور فوج کے ادارے کو، میں کسی شخص کی بات نہیں کر رہا، فوج کے ادارے کو میرے خیال میں ہمیں چھوڑ دینا چاہیے. اس کو ہمیں اس طرح ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. کچھ چیزیں اباؤٹ ڈسکشنز ہوتی ہیں. اباؤٹ ڈسکشن میں اس لیے کہتا ہوں کہ فوج کے ادارے کے اندر بھائی کوئی ایک آدھا بندہ صحیح غلط ہو سکتا ہے. وہ ایک پورا ایسا ادارہ ہے جو بیچارے بندوقیں پکڑ کے بارڈر کے اوپر کھڑے ہو کے ساری رات آنکھ تک نہیں جھپکتے، سردی اور گرمی کے اندر مورچوں کے اندر کھانا کھائے بغیر عیدیں گزارتے ہیں، اور وہاں پہ دشمن کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں، اور ہم سکھ کی نیند سوتے ہیں اپنے اے سی کمروں کے اندر. تو میرا خیال ہے کہ ان مجاہدوں، ان سپاہیوں، ان تمام لوگوں کی خاطر ہمیں فوج کے ادارے کو مضبوط کرنا ہے. اس ملک کی خاطر فوج کے ادارے کو مضبوط کرنا ہے. آپس کے جو اختلافات ہیں، جو لڑائیاں ہیں، ان کو ایک سائڈ پہ رکھنا ہے، اور واقعی ہمیں ثابت کرنا ہے کہ ایک فوج بائنڈنگ فورس ہے. اور جس طرح آج سیاسی لوگ اپنی لڑائیاں فوج کی آڑ میں لڑنا چاہتے ہیں، یہ ٹرینڈ میرا خیال ہے اب ختم ہو جانا چاہیے. ہمیں سیاسی لوگوں کو اپنی لڑائیاں سیاسی انداز میں لڑنی چاہیے. تو یا پھر فوج کو کم از کم اسمبلی کے اندر جس طرح گفتگو ہوتی ہے، اس طرح جوڈیشری کو اور فوج کو بھی ایک بندہ وہاں اسپوکس مین کھڑا کرنے کی اجازت دے، جو کم از کم اپنا دفاعی کر سکے، جو اپنا موقف ہی بیان کر سکے. تو میرا خیال ہے کہ آج ایک ٹرینڈ ڈیولپ ہو گیا اس ملک کے اندر کہ جس کو تجزیہ کار کو اس کی بیوی دوسری دفعہ گھر میں کھانے کے ساتھ سالن نہیں دیتی، اور جس کو پراپر ناشتہ نہیں ملتا وہ بھی جرنیلوں کے اندر نقص نکال رہا ہوتا ہے، آرمی کو ہدایتیں دے رہا ہوتا ہے کہ کس طرح لڑنا ہے، اور کس طرح بات کرنی ہے، اور کس طرح سیاست میں آپ نے آنا ہے، اور کس طرح نہیں آنا، اور کیوں آنا ہے اور کیوں نہیں آنا. تو میرا خیال ہے کہ آپ یہ ٹرینڈ ہمیں ختم کرنا چاہیے، اس ملک کی خاطر، اس قوم کی خاطر، اور اگلے اپنے بچوں نسلوں کے مستقبل کی خاطر. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اگر